सना के घर उस रोज क्या हुआ था? उमर हयात उर्फ काका के वालिद ने जो बयान दिया है, जो कुछ कहा है, केस को एक अहम रुख देने जा रहा है। उमर है वो मुतालबा करता है कि अपना फोन मुझे दे दो। वॉइस नोट्स जो हैं वो भी सर्कुलेट कर रहे हैं जिसमें उमर से सना गुफ्तगू कर रही है और कह रही है कि आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा। उमर को बहुत गुस्सा था क्योंकि बर्थडे के रोज भी वो गिफ्ट वगैरह लेकर आया, मुलाकात नहीं हो सकी, फिर बाद में भी वो लेकर आया, पर तल्ख कलामी हुई और उसने तैश में गोलियां चलाई। अस्सलामुअलैकुम जनाब। वीडियो का आगाज उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहां कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी जिंदगी को गुजार रहे हों। सना यूसुफ केस में बहुत सी पेशरफ सामने आई है। तहकीकाती कमेटी ने बहुत सी चीज़ें जर्नलिस्ट से शेयर भी की हैं। उमर हयात के वालिद का बयान भी सामने आया है जो कि बड़ा एक टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है। उसको आगे वकीलों की जानिब से किस तरह से पेश किया जाएगा और किस तरह से इस केस का रुख भी मोड़ा जा सकता है, वो आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। साथ ही साथ ऐसी बहुत सी चीज़ें, ऐसे बहुत से इंकशाफात जो तहकीक और तफ्तीश के दौरान सामने आए हैं, वो भी आपके सामने रखने जा रही हूँ। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो पहले मख्फी थी लेकिन अब वो सामने आ रही हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको अभी भी सीगाए राज में रखा जा रहा है। कुछ ऐसे किरदार हैं जो कि नए शामिल होने जा रहे हैं इस केस में, जिसकी वजह से केस हमें जो लग रहा था कि बहुत जल्दी रिजॉल्व हो जाएगा और जो मुजरिम है वो उसको करार वाकई सजा मिल जाएगी, अब ऐसा लगता है कि ये प्रोसेस इतनी जल्दी मुकम्मल नहीं हो पाएगा। आपने देखा ही होगा कि सना यूसुफ के वालिद ने एक इंटरव्यू दिया और उन्होंने इंटरव्यू में जो जो बातें कही वो आपने सुन रखी हैं। सना के घर उस रोज क्या हुआ था, उस हवाले से जो चीजें सामने आ रही थी, जो बातें गर्दिश कर रही थी, उनमें कुछ और चीजें शामिल हुई हैं और ये किसी और ने नहीं बताया, ये पुलिस जराए के जरिए से हम तक पहुंची है। पहले उस पर बात कर लेते हैं, फिर उमर हयात उर्फ काका के वालिद ने जो बयान दिया है, जो कुछ कहा है, वो मैंने आपको शुरू में ही बताया कि वो बड़ा अहम पैगाम है और वो केस को एक अहम रुख देने जा रहा है, उस पर भी हम बात करेंगे। तो जनाब, तहकीकाती कमेटी जो काम कर रही है, जो तहकीकाती टीम काम कर रही है, उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया और कमरा जो सना का था उसकी तस्वीर और वीडियोस भी मंजर आम पर आई हैं, जिसमें खून के छींटे भी दीवारों पर देखे जा सकते हैं। पहले ही कहा जा रहा था कि दरवाज़ा खुला था, उमर वहां से दाखिल हुआ और वहीं पर फिलफौर गोलियां मार दी गई, लेकिन अब पुलिस की जानिब से ही कुछ अलग तरह की चीजें सामने रखी गई हैं। बताया गया है कि ऐसा नहीं हुआ था। मामला कुछ ऐसा था कि सना की उस रोज अपनी वालदा से डिस्कशन हुई और आपको पता है कि ईद से कुछ रोज पहले का ये वाकया है। तो सना ने अपनी वालदा से कहा कि घर में कुछ सामान कम है, उनको वो चीजें लेने के लिए बाजार जाना चाहिए। वो बाजार चली गई और ये किसी और ने बात नहीं बताई, ये जो पुलिस हमें बता रही है, पुलिस जराये से जो बात हम तक पहुंच रही है, ये सना के वालिद ने तमाम तर तफसीलात सामने रखी हैं। तो इस वजह से सना की वालदा घर पर नहीं थी, वो साजो सामान लेने के लिए गई थी। जो फुप्पो थी वो दूसरे कमरे में मौजूद थी और ये जिस वक्त शख्स उस घर में दाखिल होता है तो बताया ये जा रहा है कि पहले इनके दरमियान कुछ बातचीत होती है और ये बातचीत बाहर लॉबी में, ड्राइंग रूम में नहीं होती, सना के अपने कमरे में हो रही होती है, जो आपने उसकी टिकटॉक्स में और उसके इंस्टाग्राम पर देख रखा होगा। वो अक्सर अपनी वीडियोस वहीं शूट करती थी, जहाँ पीछे उसने दीवार पर अपना नाम भी लिख रखा था। तो वहाँ पर बातचीत आगे बढ़ती है। वो जो उमर है वो मुतालबा करता है कि अपना फोन मुझे दे दो। अच्छा, अब इससे हवाले से ना कुछ स्क्रीनशॉट्स भी इस वक्त आप देखें कि सोशल मीडिया पर नजर आ रहे हैं। कुछ ऑडियो यानी वॉइस नोट्स जो हैं वो भी सर्कुलेट कर रहे हैं जिसमें उमर से सना गुफ्तगू कर रही है और कह रही है कि आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा। उमर भाई कह रही है आपसे जल्द मुलाकात होगी। तो ये बताया गया कि इंस्टाग्राम पर एक दूसरे से बातचीत करते थे, वो चूंकि इन्फ्लुएंसर थी और इस तरह से मिडिल मैन के तौर पर बहुत से लोग काम करते हैं जो ब्रांड्स के साथ काम करते हैं और फिर इन्फ्लुएंसर से रब्ता करते हैं और जो भी उनका बजट होता है उसको तय करते हैं। तो इसी तरह का मामला था और यहीं से बातचीत होते होते फिर एक दूसरे से व्हाट्सएप का नंबर भी शेयर कर लिया गया था जिस पर फिर इनका रब्ता रहता था। तो उसी सिलसिले में बात की इसने। उमर को बहुत गुस्सा था क्योंकि बर्थडे के रोज भी वो गिफ्ट वगैरह लेकर आया, मुलाकात नहीं हो सकी, फिर बाद में भी वो लेकर आया सब चीजें और मिलने की ख्वाहिश जाहिर की, जो कि सना ने मुस्तरद कर दी और वही मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि ये बार बार रिजेक्शन का केस है जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ। तो फोन की कोशिश की उसने कि उसको दे दिया जाए, जिस पर तल्ख कलामी हुई और उसने तैश में गोलियां चला दी। अब यहाँ पर उमर हयात ने अपने जो इस घिनौने इक़दाम की
تصدیق کی ہے، اعتراف کیا ہے، کہا ہے کہ میں نے ایسا کیا تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس نیت سے کال لے کر نہیں گیا تھا کہ اس سے مار ڈالوں گا ثنا یوسف کو، میں تو اسے ڈرانے کے لیے گیا تھا، میں اس سے ملنا چاہتا تھا، بہت فرسٹریٹڈ تھا، ملنے سے انکار کیا جا رہا ہے بار بار، اب میں کیا کروں، اب آگے کیا ہوگا، اور اس میں اور بھی بہت سی چیزیں جو کہ آپ مختلف ذرائع سے سنتے ہی آ رہے ہیں، لیکن اس وقت اس نے گولیاں ماری، جب تک آواز سن کر لڑکی کی پھپھو نیچے آئی تب تک وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، تو انہوں نے دیکھا بھی اس کو۔ اس کے بعد یہ تو وہاں سے چلا گیا، اور ثنا جس طرح سے تڑپتی رہی، کوئی تھا نہیں جو اس کو اسپتال لے جا سکے، اور پھر اس نے دم توڑ دیا اور اس دنیا سے چلی گئی۔ بڑا ہی یہ افسوسناک، ہیبت ناک، خوفناک اور دل کو دہلا دینے والا واقعہ۔ اور ابھی آگے میں نے آپ کو بتایا نا کیس لمبا ہونے جا رہا ہے، تو اس سلسلے میں کل رات کو جو عمر حیات کے والد ہیں انہوں نے بیان دیا، ان کا انٹرویو مختلف ٹی وی چینلز پر بھی چلا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میرا دل یہ ماننے پر تیار نہیں ہے کہ میرے بیٹے نے ایسا کچھ کیا ہوگا۔ اچھا، اب یہ بات جو ہے آپ کو لگ رہا ہوگا کہ ایک عام سی بات ہے، کوئی بھی باپ یا ماں اپنے بچے کے بارے میں ایسی ہی بات کریں گے اور ان کو لگے گا کہ ہمارے بیٹے کا کوئی قصور نہیں ہے، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ وکیلوں کی جانب سے اس بیان کو کیسے استعمال کیا جائے گا اور کس طرح سے کیس کا رخ بدلنے کی کوشش کی جائے گی۔ اس چیز میں اکثر لوگ جھوٹ سچ کو گھما پھرا کے پیش کرتے ہیں اور پینترے بدلتے ہیں۔ بہرحال انہوں نے آگے یہ کہا کہ مجھے اپنے بیٹے کی ثنا سے بات چیت کا کوئی اندازہ نہیں تھا، مجھے نہیں پتا تھا کہ ان کا آپس میں کوئی تعلق ہے، کوئی بات چیت ہے یا ان کی کوئی دوستی، مجھے اس معاملے میں کچھ نہیں پتا تھا، اور میں چاہتا ہوں کہ انویسٹیگیشن صحیح طریقے سے ہو، قانون کے مطابق سزا دی جائے۔ میں اس قتل کی بھرپور مذمت بھی کرتا ہوں، اور اگر میرا بیٹا قصوروار ہے تو اس کو سزا بھی ملنی چاہیے۔ یہ ایک بیان سامنے آیا، اس سے پہلے ان کے گھر کا ہم بیک گراؤنڈ آپ کو بتا چکے ہیں، جس طرز کی تصویریں کاکا، کیونکہ عمر حیات ریئل نیم ہے، کاکا کے نام سے انسٹاگرام پر اور یہاں وہاں اکاؤنٹس موجود ہیں، اور پھر اس لڑکے کی جو انسپریشن ہے، میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں کہ وہ بڑی غلط انسپریشن ہے۔ سدھو موسیٰ والا، ان کے گانوں میں اکثر یہی کلچر دکھایا جاتا رہا کہ اسلحہ ہے، بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، آپس میں لڑائی جھگڑے ہیں، اور ہماری یوتھ جو ہے اس سے بڑا انسپائر ہوتی ہے۔ یہ بڑی غلط چیز ہوئی ہے، یہ بڑا غلط رجحان ہے، اور اس کو ڈیفینڈ کرنے والے، اس کے حق میں بات کرنے والے اور اس کو اچھا کہنے والے بہت ہی غلط کر رہے ہیں، کیونکہ یہ آگ کسی کے گھر تک بھی پہنچ سکتی ہے۔ پھر جی ثنا یوسف کے والد جو ہیں بار بار انصاف ہی کی اپیل کرتے ہیں، وہ اپنی بیٹی کے بارے میں یہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے اس کو بڑے لاڈ پیار سے پالا اور وہ بڑی بہادر لڑکی تھی، اور ہمیں اپنی بیٹی سے زیادہ وہ بیٹا لگتی تھی۔ اس کے کچھ خواب تھے جو والدین کے لیے اس نے دیکھ رکھے تھے، اور یقینی طور پر والدین نے اپنے لیے بھی خواب بچی سے جوڑے ہوں گے، اور بچی کی جو گفتگو ہے، جو چیزیں وہ ابھی بھی سوشل میڈیا پر موجود ہے، اس کی فالوورز میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ لوگوں کے لیے یہ بہت ہی ایک خوفناک قسم کا کیس ہے، اور اس کیس میں آگے بھی بہت کچھ آنا باقی ہے، کیونکہ 2 خواتین جو کہ فرینڈس تھیں ثنا کی، ان کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا ہے۔ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کو جب تفتیش مکمل ہوتی ہے تو میڈیا کے سامنے یا جرنلسٹ کے سامنے رکھا جاتا ہے، بھی صیغہ راز میں رکھا گیا ہے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ ایک بڑا اہم کردار بھی اس میں ہے جس کو جلد سامنے لایا جائے گا۔ تو یہ اب تک کی پیش رفت ہے، لیکن میں آپ تمام لوگوں سے گزارش یہ کرنا چاہوں گی کہ اس کیس پر آواز اٹھاتے رہیے۔ ایسے کیسز ہوتے رہتے ہیں، لیکن یہ سوچ کر کے اس پر کچھ نہیں ہوگا خاموش نہیں رہنا چاہیے، اور دعا اور امید ہے کہ قانون کے مطابق عمر حیات کو سزا ملے اور اس کو عبرت کا نشان بنایا جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔